क्या बात है जी, अली जफर का बड़ा ही जबरदस्त ट्रैक आप लोगों से झूम। अगर इस ट्रैक की आप लोगों ने वीडियो नहीं देखी तो आज जरूर देखिएगा, क्योंकि अली जफर इसमें बड़ी जबरदस्त किस्म की लुक्स आई हैं, इनकी ड्रेसिंग और जो इस वीडियो की थीम है वो बहुत जबरदस्त थी। मुझे वीडियो बहुत पसंद आई थी इस ट्रैक की। अगर आप लोगों को मौका मिले इसकी वीडियो जरूर देखिएगा। अक्रीशा हमारे साथ है, राहत फतेह अली खान की आवाज में सुरीली अखियों वाले ट्रैक सुनना चाहती हूँ। आप कहते हैं कि इंसान की असल पहचान क्या है, उसकी शख्सियत, उसका ज़मीर, उसका इखलाक या फिर उसका माहौल जिसमें वो रहता है। देखिए, आपका जो सवाल है अक्रीशा, दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन कि इंसान की असली पहचान क्या है, उसकी शख्सियत। हर इंसान की जो पहचान होती है वो उसकी शख्सियत होती है। उसकी शख्सियत उसके ज़मीर से बनती है, उसके इखलाक से बनती है, उसके माहौल से बनती है। अगर सिर्फ माहौल पे डिपेंड करता है कि इंसान जो है अपने माहौल से पहचाना जाता तो महातीर मोहम्मद कभी भी 32 साल मलेशिया पे हुकूमत नहीं करते। अहमदी नजात जो ईरान के प्रेसिडेंट हैं, वो भी एक लोहार के बेटे थे, और अगर माहौल होता तो वो इस माहौल के हिसाब से अगर इंसान ने तरक्की करनी होती तो वो आज भी लाहौर के लोहार के बेटे होते। और यही सारी चीजें होती हैं जो इंसान को तरक्की देती हैं। उनकी शख्सियत, आपके अंदर जो क्रेज पाया जाता है, आपके ज़मीर में जो बातें आपको हिट करती हैं, आपको तंग करती रहती हैं, आपको फोर्स करती रहती हैं, एक ड्राइविंग फोर्स जनरेट होती है आपकी ज़ात के अंदर, वही चीज़ें आपको डेवलप करती हैं और एक शख्स बनाती हैं। आपकी शख्सियत में सिर्फ एक दिन नहीं लगता, एक हफ्ता नहीं लगता, एक महीना नहीं लगता, एक साल नहीं लगते, पूरी जिंदगी आप अपनी शख्सियत को डेवलप करते रहते हो। अगर हम ये समझते हैं कि एक इंसान जो है उसकी जो एटीट्यूड है, जो उसकी नेचर है वो टीनेज में जैसी है वो पूरी जिंदगी वैसी रहेगी, ऐसा नहीं होता। इंसान दिन ब दिन जो चीज़ें सीखता है, जो चीज़ें उसके सामने आती हैं, जिनको वो प्रैक्टिस करता है, या जो एग्जाम्पल्स उसके सामने आती हैं, वो उन एग्जाम्पल्स को अपनी लाइफ पर इम्प्लीमेंट करता है, सोचता है, और जितना मैच्योर होता जाता है उसकी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट उसी हिसाब से होती जाती है। एक रास्ता है, उस रास्ते पर आपने चलना है, और उस रास्ते में फिर बीच में दो रास्ते आते हैं जहां पर आपने इंतखाब करना होता है कि कौन सा रास्ता सही है और कौन सा रास्ता गलत है। अगर आपकी जो ड्राइविंग फोर्स है वो आपको नेगेटिव सेंस में लेके जा रही है तो आप पूरी जिंदगी नेगेटिव सेंस में ही जाओगे, और अगर आपकी ड्राइविंग फोर्स जो है आपको पॉजिटिव सेंस में लेके जा रही है तो आप पॉजिटिव तरफ ही चलोगे। लेकिन वहां पर भी आपको लर्निंग एनवायरनमेंट मिलेगी। जिंदगी के हर दिन में, हर सिचुएशन में, हर माहौल में इंसान को लर्निंग एनवायरनमेंट मिलती है। आप हर दिन कुछ ना कुछ जरूर सीखते हो, और जो शख्स जो है मेरी नजर में जिस शख्स का आज उसके गुजरे हुए कल से बेहतर नहीं है तो उसके जिंदा रहने का कोई फायदा नहीं। जिंदगी को चेंज होना चाहिए। जिंदगी में बहुत सारी चीजें ऐसी आनी चाहिए जिनसे आपकी लर्निंग हो, जिससे आपकी ग्रोथ हो, या कुछ आप ऐसा सीखें जो कुछ पॉजिटिव आपकी लाइफ में लेकर आए। सारा हमारे साथ है, आतिफ असलम की आवाज में हमारी ट्रैक की आपने रिक्वेस्ट की, और अली जफर का झूम आप सुनना चाहती थी जो हमने सुना दिया आपको। सारा थैंक यू फॉर रिक्वेस्टिंग सच अ नाइस ट्रैक। हमारी भी हम चलाएंगे, क्योंकि आतिफ असलम का ये ट्रैक आई थिंक मैंने कभी नहीं चलाया, आज देखूंगा। अब देखिए, मैंने एक जगह पढ़ा है कि हर चेहरा किसी न किसी का महबूब होता है। इस बात में कितनी सच्चाई है? बहुत सारा सलाम एंड दुआ। एग्जैक्टली ये बिल्कुल इसी तरह होता है कि हर चेहरा किसी न किसी का महबूब जरूर होता है। महबूब की जो डेफिनेशन है वो एक हम लोग सोचते हैं कि महबूब एक लड़का और एक लड़की को से हम रिलेट करते हैं, ऐसा नहीं होता। महबूब की डेफिनेशन बहुत डिफरेंट है। महबूब एक ऐसा शख्स होता है जिसकी हर बात आपको अच्छी लगती है, चाहे वो जो कुछ भी कर रहा हो। अगर वो गलत भी कर रहा हो तो आपको उसकी वो चीज़ अच्छी लगती है, वो आपका महबूब होता है। और आपने किसी जगह पर ये पढ़ा था कि हर चेहरा किसी ना किसी का महबूब होता है। तो चेहरे पर जब महबूब की बात आती है तो एग्जैक्टली इसी तरह होता है कि जिंदगी में इंसान को कोई ना कोई शख्स ऐसा जरूर मिलता है जिसको आपके चेहरे से प्यार हो जाता है, जिसको आपके चेहरे के अलावा कुछ और दिखाई नहीं देता। ये लोग भी हो सकते हैं या आपकी अपनी ज़ात भी हो सकती है। जब आप आईने के सामने खड़े होते हैं तो आप अपने चेहरे के ही महबूब हो जाते हैं। वैसे मेजोरिटी जो लोगों की है वो इसी तरह होती है कि वो अपने चेहरे के महबूब हो जाते हैं, क्योंकि आईना जो है दुनिया का सबसे बड़ा झूठा एलिमेंट है।
فائزہ جمین ہمارے ساتھ ہیں. ہاؤ آر یو فائزہ؟ شفقت امانت علی خان کی آواز میں ایک ٹریک سننا چاہتی ہوں. اور آپ کہتے ہیں کہ کبھی کبھی سب کچھ ہونے کے باوجود زندگی انسان کو ایسے موڑ پر پہنچا دیتی ہے کہ انسان اپنے آپ کو بہت تنہا محسوس کرتا ہے. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ جب سب کچھ مل جاتا ہے نا تو بہت کچھ ضرور کھو جاتا ہے. وہ اس لیے کھو جاتا ہے کہ انسان سب کچھ پانے کی جستجو میں بہت ساری چیزیں کھو دیتا ہے. ایسی قیمتی چیزیں جو اس کے پاس ہوتی ہیں, ایسی قیمتی چیزیں جو اس کا اثاثہ ہوتی ہیں, اللہ تعالیٰ نے اس کو پرووائڈ کی ہوتے ہیں. گاڈ گفٹڈ چیزیں ہوتی ہیں جن میں فرینڈس بھی ہوتے ہیں, فیملی ممبرس بھی ہوتے ہیں, ریلیٹیوز بھی ہوتے ہیں, اور آپ کی جو سوسائٹی ہے اس میں بھی بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں آپ کی زندگی میں. لیکن جب آپ بہت کچھ پانے کی جستجو میں ہوتے ہو تو آپ کسی کی بھی پرواہ نہیں کرتے, اور جب سب کچھ مل جاتا ہے تب آپ کو ان تمام لوگوں کی یاد آتی ہے اور انسان ایگزیکٹلی بہت تنہا محسوس کرتا ہے. ہوپ دس از آنسر یور کوسچن. زوہل ہمارے ساتھ ہیں. زوہل کہتے ہیں کہ پہلی مرتبہ آپ کی شو میں کال کی ہے. زوہل نے پہلی مرتبہ کال کی ہے. سلیم اوکے ٹھیک ہے, یہ انعام پہلے بھی آتا رہا ہے نا, کوئی اور زوہل ہوں گی. ہاؤ آر یو زوہل؟ اور آپ کہتے ہیں کہ آپ سے سوال یہ ہے کہ لوگ خوشیاں دینے والے کو ہمیشہ دکھ دیتے ہیں, ایسا کیوں ہوتا ہے؟ بہت السلام ان دعا. تھینک یو زوہل. ایسا ہی ہوتا ہے جی, پشتوں کی ایک مثال ہے شمکواد بدن رسی جی, کسی کے ساتھ اچھائی مت کرو آپ کے ساتھ برا نہیں ہوگا. اور بالکل اسی طرح ہوتا ہے جی, آپ کسی کو خوش رکھو, کسی کے لیے بہت کچھ کر لو, لیکن وہ شخص ہمیشہ آپ کو ڈچ کرے گا, ہمیشہ آپ کو دکھ دے گا, اور آپ کی فکر نہیں ہوتی اس کو. انسان ہمیشہ اس چیز کے پیچھے بھاگتا ہے جو چیز مطلب اپوزٹ ہوتی ہے اس کی. آپ نے کبھی میگنیٹ دیکھا ہے؟ وہ اپوزٹ پولز جو ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کو اٹریکٹ کرتے ہیں. تو انسان کی مثال بھی اسی طرح ہے کہ جو اپوزٹ پول ہوتا ہے نا اس کا, وہ اسی کی طرف زیادہ اٹریکٹ ہوتا ہے. مطلب جو شخص آپ کو اگنور کرتا ہے, جو شخص آپ کا خیال نہیں رکھتا, جو شخص آپ کو ہمیشہ مطلب کسی بھی سلسلے میں آپ کی اس کو پرواہ نہیں ہوتی اور وہ بالکل لاپرواہی کا مظاہرہ کرتا ہے, تو یہ صرف اور صرف اسی وجہ سے ہوتا ہے کہ وہ شخص اس اپوزٹ پول کی طرف اٹریکٹ ہو رہا ہوتا ہے جو چیز اس سے دور ہو. تھوڑی سی گہری بات ہے لیکن سمجھنے والے ضرور سمجھ گئے ہوں گے کہ میں کہنا کیا چاہتا ہوں. ابھی جی یہ میرے اسسٹنٹ ہیں وقاص جلالی صاحب. وقاص جلالی صاحب, آج میں نے آپ کا ٹریک پلے تو نہیں کرنا تھا کیونکہ یہ اس ٹریک کا میوزک جو ہے تھوڑا سا فاسٹ ہے, لیکن آپ نے کافی دن ہو گئے آپ مجھے کہہ رہے تھے کہ یہ والا ٹریک آج ضرور چلانا ہے, یہ والا ٹریک ضرور چلانا ہے, اور آپ کافی دنوں سے میرے شو کا ویٹ بھی کر رہے تھے. ایگزیکٹلی میں پچھلے فرائیڈے والے شو تو آپ کو پتا ہوں گے کہ وہ لنک آ رہا تھا اسلام آباد سے, یہ جو فلڈ ہے اس کی وجہ سے وہاں پہ جو چل رہا ہے سلسلہ چل رہا ہے جس کی ڈونیشنز وغیرہ کے لیے ایک شو ہو رہا ہے ہمارا. آپ لوگ اس میں پارٹیسپیٹ ضرور کیجیے کیونکہ وہ شو جو ہے اوور آل جو آج کل جو ہے حالات ہیں, جو سیلاب آیا ہوا ہے اور جس آزمائش میں ہمارے بھائی گزر رہے ہیں, سیلاب کا آج میں نے ذکر نہیں کیا, میں یہ ضرور ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ لوگ جو ہیں کچھ بھی ڈونیٹ کر سکتے ہیں, وٹ ایور یو ہیو, اور جو چیز آپ دے سکتے ہیں آپ ضرور دیجیے, کیونکہ مشکل وقت میں آپ لوگوں کو ان کی سپورٹ کرنی چاہیے. یہ اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کے لیے بھی وہی سوچتے ہیں جو دوسروں کے لیے سوچتے ہیں, اور اس کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ کون سا وقت کس قوم کے لیے مقرر کیا جائے. تو آپ لوگ اس وقت جو ہے اللہ تعالیٰ سے استغفار کر کے, توبہ کر کے اپنے گناہوں کی اور نیک نیتی سے جو ہے اپنے ان بھائیوں کی مدد کیجیے. اس سلسلے میں ڈفرینٹ شوز ہو رہے ہیں, پاکستان ٹیلی ویژن پہ بھی ہو رہے ہیں, ڈفرینٹ چینلز پہ بھی جو ہیں ڈونیشن سے ریلیٹڈ شوز ہو رہے ہیں, یا کہیں پہ بھی ڈفرینٹ چارٹس لگے ہوتے ہیں, یا جہاں سے بھی آپ کو کوئی انفارمیشن ملے جہاں پر آپ ڈونیٹ کر سکتے ہیں تو ضرور کچھ نہ کچھ آپ ڈونیٹ کیجیے. ایس ایم ایس بھی آپ کر سکتے ہیں اپنے موبائل سے, سب سے ایزیسٹ وے ہے ڈونیٹ کرنے کا. اور ایس ایم ایس کرنے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے, اپنے موبائل کے رائٹ میسج آپشن میں جا کے ایف ڈی لکھیں, پھر اسپیس دیں اور اپنا نام, اپنے شہر کا نام لکھ کر 4472 پر سینڈ کر دیں. یہ چھوٹا سا کام آپ کر سکتے ہیں, بہت آسان ہے, اور کسی کی مدد کرنا جو ہے بعد میں دنیا میں اور آخرت میں انسان کے کام آتی ہے. وقاص جلالی, آپ نے ریکویسٹ کی تھی جی تیرا میرا رشتہ روزن بینڈ کا, آپ کہہ رہے تھے کہ عاطف کا ہے, یہ عاطف کا نہیں ہے, یہ روزن بینڈ کا تیرا میرا رشتہ ہے, اور آپ کی فرمائش پہ پلے کیا ہے.
Dedicated to Javed, Zishan, if you're sitting with him. Kamal Saab, Ishaq Saab, Haseeb, Akbar Bhai, Imran, Rahman Bhai, Ahmed Bhai, Mohammad Lal, وقار سلالی, عبد الباری, امیر احمد. آپ سب میں سے کوئی بھی سن رہا ہو, آپ سب کے لیے